and many other people are also coming in. America and Israel, any nation in the world has ever seen. हमास के साथ समझौता करने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने नेतन्याहू को 2 बार एक युद्ध विराम का प्रस्ताव भिजवाया था, जिसे नेतन्याहू ने दोनों ही बार ठुकरा दिया था। लेकिन अब ट्रंप के व्हाइट हाउस में आने से पहले ही उन्होंने अचानक उसी प्रस्ताव को मान लिया, जिसे उन्होंने पहले खारिज कर दिया था। दरअसल ट्रंप ने राष्ट्रपति चुनाव जीतते ही इजराइल और हमास पर समझौता करने के लिए दबाव बनाना शुरू कर दिया था। लेकिन जब बाइडन ने उन्हें यही प्रस्ताव भेजा, तब उनके सामने इजराइल के भीतर खुद की सरकार को बचाने का बहुत बड़ा संकट था। दरअसल उनकी सरकार में गठबंधन सहयोगी इजरायली नेता इतमार बेन ग्विर और बेजालेल स्मोट्रिच ने नेतन्याहू को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने हमास के साथ इस तरह का समझौता किया तो वो उनकी सरकार को गिरा देंगे, और ऐसे हालातों में नेतन्याहू के आगे अपनी सरकार को बचाने का कोई विकल्प नहीं था। लेकिन नेतन्याहू को जिस बात का डर था, आखिरकार अब वही हुआ। दरअसल इजराइल के पुलिस रक्षा मंत्री इतमार बेन ग्विर ने ऐलान कर दिया है कि अगर नेतन्याहू की कैबिनेट ने हमास के साथ युद्ध विराम के प्रस्ताव को मंजूरी दी तो वो नेतन्याहू के साथ गठबंधन को तोड़ देंगे, और अगर ऐसा होता है तो नेतन्याहू की सरकार अल्पमत में आ सकती है। העסקה המתרקמת היא עסקת כניעה לחמאס. אני קורא לחברי, השר בצלאל סמוטריץ', לחבור אליי וביחד לשתף פעולה נגד העסקה המתרקמת. לעוצמה יהודית אין את הכוח למנוע את העסקה לבד, אבל ביחד אנחנו יכולים ללכת לראש הממשלה ולהודיע לו שאם הוא מעביר את העסקה, אנחנו פורשים מהממשלה. אני מדגיש, גם אם נהיה באופוזיציה לא נפיל את נתניהו. אבל השיתוף פעולה הזה זו הדרך היחידה שלנו למנוע את עסקת הכניעה, למנוע את העסקה הנוראית הזאת ולדאוג לכך שמותם של מאות חיילים לא יהיה לשווא. आपको बता दें कि बेन ग्विर का कहना है कि मौजूदा डील हमास की भूख और उसके इरादों को और ज्यादा बढ़ाती है। ये डील उन्हें इजराइल पर हमला करने की अनुमति देती है। לשחרורם של החטופים קיימת גם אצלנו. אנו מוכנים לעשות כל דבר שיביא לשחרורם, ובלבד שהמחיר איננו מחיר כבד יותר ממה שהיה בשביעי לעשירי. העסקה הקיימת הזאת מגבירה את התיאבון ואת המוטיבציה של החמאס. העסקה הזאת מלמדת אותם שאפשר לחטוף ולהתעלל ולפגוע ולקבל בסופו של דבר את מבוקשם. आपको बता दें कि बेन ग्विर से पहले इजराइल के वित्त मंत्री बेजालेल स्मोट्रिच ने इस डील पर आपत्ति जताई थी और कहा था कि जब तक गाजा से हमास का पूरी तरह से सफाया नहीं हो जाता, तब तक इजराइल को गाजा में युद्ध नहीं रोकना चाहिए। हालांकि अभी तक इजरायली कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को मंजूरी नहीं दी है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि कहीं नेतन्याहू ट्रंप को खुश करने के चक्कर में अपनी पीएम की कुर्सी ना ही गवा बैठे। और अगर हकीकत में ऐसा होता है तो इजराइल की सियासत में भूचाल आ सकता है और इस डील का अस्तित्व ही खतरे में पड़ जाएगा।